अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मियां सफर रहमान आपकी खिदमत में फेयर एंड स्क्वेयर के साथ अपने चैनल के साथ हाजिर है, जिसकी कामयाबी का सेहरा आपके सब्सक्रिप्शन पर है। और माशाल्लाह हमें बड़े अच्छे लाइक्स, व्यूज़, सब्सक्रिप्शन मिल रही हैं आपकी तरफ से, दोस्तों से रहनुमाई भी मिल रही है। और इस तरह हमारे हालात हाज़रा के जितने मौज़ूआत, बैनुल-अक़वामी अमूर, पड़ोस में होने वाले वाक़यात, मुल्क के अंदर होने वाले पीडीएम के अंदर दराड़ों की बात हो रही है, चौधरी परवेज़ इलाही का दोबारा पंजाब के इक़्तिदार आला में आने की बातें भी हो रही हैं। और बहुत से मामला हैं जिसमें फ़ॉरेन फंडिंग का एक बहुत बड़ा केस है, हवा बना हुआ है। और कहा जाता है कि 6 साल से इलेक्शन कमीशन इसको फैसला नहीं दे रहा, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उनकी पार्टी के जो लोग हैं वो इस तरह के लियाक़त-ओ-लाल के साथ काम ले रहे हैं। अदालतों में, इलेक्शन कमीशन में कुछ स्टे आर्डर्स या इस तरह के बहुत से हरबे आजमा कर वो इसको ताख़ीर मौखर कराए जा रहे हैं बारहा। और सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट हमारे पड़ोस में हुई है वो हमारे मशरक़ी सरहद के पार, वो ये है कि अखंड भारत का जो ख्वाब है वो बिखरता दिखाई दे रहा है। तो मेरा ख्याल है आप समझते होंगे, अखंड भारत जिनको नहीं पता उनको बता दिया जाए कि भारत के अंदर एक सुप्रीमेसिस्ट सोच पाई जाती है कि हम दुनिया की बड़ी एक अजीम नस्ल हैं, सुपीरियर रेस हैं, दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों का हम उनके लेगेस्टी हैं, हम उनके वारिस हैं। और इसलिए अखंड भारत, ग्रेटर भारत का जो ख्वाब था कि दुनिया में ये छा जाने का, जिसके नतीजे में भारत ने इस खिते में इलाकाई ताकत बनने का और बैनुल-अक़वामी एक सुपर पावर, ग्लोबल सुपर पावर बनने का ख्वाब देखा, जिसके लिए हर तरह के काम किए गए, साजिशें तैयार की गई, हाइब्रिड वॉर जो है वो लॉन्च किया गया, प्रोपेगेंडा वॉर किया गया और क्या क्या नहीं किया गया। यहाँ तक कि वहाँ पे जो अक़लियतें थी जो अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करती थी, भले वो कश्मीरी हों, असम के लोग हों, भले वो सिख बरादरी के लोग हों, उनको पूरी कुव्वत के साथ, ब्रूट फोर्स के साथ दबाया गया, उनकी आवाज़ को उनका गला घोंटा गया और क्या कुछ नहीं किया गया। कश्मीर का भी आपको याद होगा, भी 1.5 साल भी नहीं गुजरा, 5 अगस्त 2019 को कश्मीर का बाकायदा इदगाम करने की पूरी कोशिश की गई। हालांकि ये बाकायदा उनके आइन में इसकी गुंजाइश मौजूद थी कि वो उसको एक खसूसी हैसियत हासिल है। अब आ जाएँ आप, ये जो इस वक्त सूरत हाल चल रही है वहाँ कि वो जो अखंड भारत का ख्वाब बिखरता हुआ, मैं किसको कह रहा हूँ? तो मेरी मुराद नाज़रीन इस बात से है कि जो लाल किले पर खालिस्तान का झंडा लहराया गया, सिख किसान जो हैं, जो पंजाब के, वो अपने हकूक़ के लिए उठे और सर्दी की सख्त रातों में, यानी तवील रातों में उन्होंने इतनी सौकतें बर्दाश्त की, लेकिन अपने हकूक़ के लिए वो डटे रहे। उधर नरेंद्र सरकार जो है, जो अपनी ताकत जो है वो ड्रॉ करती है, वो अखज़ करती है बीजेपी से, बजरंग दल से, राष्ट्रीय सेवक संघ से, जिनका नज़रिया ये है कि हम मुल्क के अंदर भी सबसे सुपीरियर फोर्स हैं, बाकी तमाम लोग हमारे से निचली ज़ात के हैं, मलीच हैं, जिनको अछूत हैं, अनटचेबल हैं, शूदर हैं। तो वहाँ का जो एक कास्ट सिस्टम है, जो चंद एक लोगों को, चंद एक बरादरियों, ग्रुप को, जैसे ब्राह्मण हुए या इस तरह के लोग, उनको दूसरों के ऊपर बरतर बनाता है। हमारा दीन तो हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल विदा में ये वाज़े कर दिया था कि ना गोरे को काले पे, ना काले को गोरे पे, ना अरबी को अजमी पे, ना अजमी को अरबी पे कोई फौकियत हासिल है। सब लोग अल्लाह की मखलूक होने के नाते एक पेज पर एक है, सब यकसा हैं, उनके साथ एक ही तरह का सलूक करना है और उनके एक ही तरह के हकूक़ हैं और कोई उनसे ना बढ़तर है ना कोई उनसे कमतर है। लेकिन यहाँ पे भारत इतनी बड़ी जमहूरियत होने का दावा करते हुए उन्होंने आइन में डॉक्टर अम्बेडकर के जो बाकायदा तरामीम भी हुई कि जिनमें अक़लियतों को हकूक़ दिए गए, वहाँ पे क्या कुछ नहीं किया गया अक़लियतों के साथ। मुसलमानों के साथ तो जो
اور زیادتیاں ہوئی، کشمیر میں ہوئی، اجتماعی قبریں ملی، کیا کیا نہ ہوا، وہ اپنی جگہ۔ سکھوں کے ساتھ جو آپریشن بلو سٹار کیا گیا، کس طرح ان کا جو مقدس عبادت گاہیں تھیں ان میں وہاں پہ فوج داخل ہوئی، حالانکہ دنیا بھر میں ایک قانون قاعدہ ہے کہ مسلح افواج اس طرح عبادت گاہوں میں، ورشپ پلیسز میں نہیں داخل ہوئی، اور کس طرح قتل عام کیا گیا سکھوں کا، جس کے نتیجے میں ان کے اپنے لیڈرز بھی ایک دو قتل ہوئے بدلے میں۔ اب یہ تھا کہ یہ سب چیزیں ایک، لیکن اس سے ایک خون لگ گیا۔ یہ بھارت کے جو سپریمیسسٹ ہیں، جو ریسسٹ ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ اعلیٰ نسل کے حسب و نسل کے ہم ہیں، اور باقی بسنے والی ہندو ذاتیں اور مسلمان اور عیسائی اور سکھ جو ہیں وہ نچلی ذات کے ہیں، شودر ہیں، ٹچیبل ہیں، اور ہماری طرح کے نہیں ہیں، ہمارے برابر کے نہیں ہیں۔ تو وہ ان کو ایک باقاعدہ وہاں پہ اب ساری صورتحال یہ بنی کہ وہ ان کے اندر ایک نشہ سا پیدا ہو گیا کہ ہم طاقت کا ایک گھمنڈ پیدا ہو گیا کہ ہم ہر ایک آواز کو دبا سکتے ہیں۔ ایسا ہرگز نہیں ہے دنیا میں، ایسا کوئی گھمنڈ، کوئی ایسا جبر نہیں ہے جو ریباؤنڈ نہیں کرتا، جو باؤنس بیک نہیں کرتا، جو بومرینگ نہیں کرتا، جو واپس نہیں آتا۔ اور اب وہ، ہاں یہ ضرور تھا کہ بھارت نے جبر کے ساتھ، مکاری کے ساتھ، عیاری کے ساتھ، دنیا میں پروپیگنڈا وار کے ساتھ اپنا ایک بھرم رکھا ہوا تھا، جھوٹا ایک اپنا نام پیدا کیا ہوا تھا، لیکن وہ سب چیزیں وہ الٹی ہو گئی، سب تدبیریں، کچھ بھی نہ ان چیزوں نے کام کیا۔ اور اب کیا ہوا کہ خالصتان کی ابھی بات ہو رہی ہے، اس کا جھنڈا بھی لہرایا جا رہا ہے، گو کہ یہ بظاہر کسانوں کی تحریک ہے، لیکن کسانوں کی اکثریت بھی سکھ برادری سے ہے اور پنجاب سے ہے۔ تو پنجاب اپنے حقوق کے لیے، یہ صرف کسانوں کے حقوق نہ سمجھیں، اس میں وہ پس منظر میں جو ایک پوری میں نے تاریخ بیان کی ہے جس میں سکھوں کے ساتھ ظلم کیے گئے، وہ بھی ان کے ذہنوں میں ابھی تک تازہ ہیں، وہ زخم جو ہے ان کے دلوں میں وہ تازہ ہیں۔ تو اب اس لیے یہ تحریک اتنی طاقتور بن گئی ہے کہ اب مشکل میں پڑ گئی وہ جو اکھنڈ بھارت والی مغرور گھمنڈ والی سرکار جو صرف جبر کی زبان جانتی تھی، دباؤ کی زبان جانتی تھی، اب وہ ایک اچھی مشکل میں ہے۔ اور اب لوگ دیکھ رہے ہیں کہ خالصتان کا بھی جھنڈا لہرایا گیا، کشمیر کی آزادی کی بھی بات ہوئی، کشمیر پر جو جبر کیا گیا، لوگوں کے حقوق غصب کیے گئے، آئین کے اندر غیر آئینی ترامیم کی گئی اور دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکی گئی، وہ بھی اب عیاں ہو رہی ہے۔ تو اب آہستہ آہستہ وہ شیرازہ بکھر رہا ہے۔ ہمارے تو چند ایک دوست ایسے ہیں جنہوں نے بھارت کا باقاعدہ ایک عرصے سے بڑا بغور جائزہ لیا ہے۔ وہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ وقت بھی آ گیا کہ وہ جو اندر 20-25 تحریکیں چل رہی تھی آزادی کی، علیحدگی کی، ان کو بھی ہوا ملے گی۔ تو ظاہر ہے وہ جو جبر کی ایک قوت کو استعمال کرتے ہوئے اس کو ایک پورا ایک اپنا آہنی ہاتھ کے ساتھ ہر چیز کو نمٹا جا رہا تھا، وہ اب میرا خیال ہے وہ تدبیریں سب الٹی ہو رہی ہیں۔ تو اب نریندر مودی کا وہ جو غرور گھمنڈ ہے وہ اس کو ایک چیلنج ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے، ہم ہو سکتا ہے کہ چونکہ بھارت کے ساتھ پاکستان کے اچھے تعلقات نہیں ہیں اور ہمیشہ ہم نے ادھر سے ہمیں آپ کو دیکھا کہ شیلنگ ہو جاتی ہے، سیز فائر وائلیشنز ہوتی ہیں ہزاروں کی تعداد میں، پھر ہمارے باؤنڈری کے اس پار جو رہنے والے معصوم شہری ہیں، بچے، ان کو ہلاک کر دیا جاتا ہے۔ ان کا سلوک ہمارے ساتھ اچھا نہیں رہا، لیکن ہم پھر بھی یہ کو بدلے میں ویژول تھنکنگ نہیں کریں گے کہ چلو جی بھارت اب جا رہا ہے، اب یہ ہو رہا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ دنیا میں اب اس کا چہرہ بے نقاب ہو رہا ہے، اصل چہرہ بے نقاب ہو رہا ہے، وہ گھمنڈ ٹوٹ رہا ہے۔ یہ صرف کسانوں کی تحریک نہیں ہے، یہ خالصتان کی تحریک بھی بن جائے گی، اور اس طرح باقی وہ لوگ جو وہاں جبر کے تحت جن کو دبایا جا رہا تھا آج تک، جن کو اجتماعی قبروں سے، آرمڈ فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ، پبلک سیفٹی ایکٹ، ڈسٹربڈ ایریاز ایکٹ کے ذریعے جن کو مارا پیٹا جاتا تھا اور ان کو لاپتہ کر دیا جاتا ہے کہ ان کی بعد میں لاشیں بھی نہیں ملتی، تو وہ میرا خیال ہے اب نظام چیلنج ہو رہا ہے۔ اب یہ دنیا کی جو ضمیر جو ہے اس کو بھی جھنجھوڑا جا رہا ہے، عالمی ضمیر جو ہے یہ اس کے لیے بھی آنکھیں کھولنے کا وقت ہے کہ وہ دیکھے کہ دنیا کا ایک ایسا خطہ بھی ہے جو جمہوریت کا سب سے بڑا لمبردار، سب سے بڑی ریاست ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، لیکن اپنے ہی لوگوں کے ساتھ وہ کیا سلوک کرتا ہے کہ وہاں پہ گولی کی جو ہے زبان بولی جاتی ہے،
वहाँ पे गैर आइनी इक़दाम की ज़ुबान बोली जाती है। तो ये कब तक आलमी ज़मीर इन चीज़ों को बर्दाश्त करेगा? क्या किसी और को लीग ऑफ नेशंस को या कोई और यूनाइटेड नेशंस हम बनाएंगे जो आसमानों से उतरेगी और आगे दुनिया में इस खित्ते में जहाँ 1.25 अरब लोग बसते हैं और जिसके हमारे हमसायगी में एक चीन भी 1 अरब 40 करोड़ आबादी से बैठा है और जिसके साथ भारत चुंचा लड़ाता रहता है। तो ये यहाँ पे अमन किसने कायम करना है? ये आलमी ज़मीर को भी एक चैलेंज है और ये भारतीय सरकार को भी अब जायज़ा लेना है अपना, इसको रिवर्स करना है अपनी पॉलिसियों को जारहाना, और जो जिसे जमहूरियत का वो दावा करते हैं उस जमहूरियत को राइज करना है, ना सिर्फ अपने लोगों के साथ सलूक में बल्कि अपने हमसायों के साथ जिनको वो आज तक कमीन समझते हैं। तो उम्मीद है नाजरीन हमारा ये तज्ज़िया आप पसंद करेंगे और अपनी आरा से भी हमें आगाह करेंगे। तो फेयर एंड स्क्वायर के साथ मेरे चैनल के साथ मियां सैफ रहमान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।